अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उख्ततम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सब जनान को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा आपको अब चलता है इस महीना रमज़ानुल मुबारक का 25 तारीख के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीसां हती उसे मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात इस्लामी तारीख़ के बारे में। जंगे बदर में मुसलमानों की फ़तह, मदीना पर हमला करने और अबू सुफियान के काफ़िले की हिफाजत के लिए कुफ़ार मक्का के 1000 पर मुश्तमिल लश्कर और जंगी सामान से लाइस होकर मैदान बदर में पानी के चश्मे के पास पड़ाव डाला। दूसरी तरफ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रमज़ान 2 हिजरी में सहाबा किराम रदियल्लाहु अन्हु को लेकर मैदान बदर पहुंच गए। मुसलमानों की तादाद 313 या उससे कुछ ज़्यादा थी। उनके पास सिर्फ 70 ऊँट, 2 घोड़े और 8 तलवारें थीं। कतो कुफ़ार मक्का कने 1000 जने और जंग का सामान है तो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके तरफ 313 आदमी भी और थोड़े ज़्यादा 70 ऊँटा भी, 2 घोड़े, 8 तलवारें थे गए। मगर मुसलमान अपनी तादाद की कमी और बेसरो सामानी के बावजूद शहादत के शौक़ में बहादुरी के जोहार दिखाने के लिए बेताब थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहबा की सफ़े दुरुस्त फरमाकर खीमे में तशरीफ़ ले गए। खीमा का तो टेंट सतीनी वहाँ गए गए और सजदे की हालत में दुआ फरमाई। वो दुआ को, ऐ अल्लाह, अगर आज तूने इस मुट्ठी भर जमात को हलाक कर दिया तो रोए ज़मीन पर तेरी इबादत करने वाला कोई नहीं रहेगा। अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दुआ की बरकत और सहाबा रदियल्लाहु अन्हुम की जान निसारी की बदौलत मुसलमानों को शानदार कामयाबी अता फरमाई। कुफ़ार मक्का के उतबा, सईबा, अबू जहल, उमैया बिन खलफ जैसे बड़े बड़े 70 काफिर मारे गए और 70 क़ैद कर लिए गए, जबकि मुसलमानों में भी 14 सहाबा किराम रदियल्लाहु अन्हुम शहीद हुए। ये जंगे बदर के बारे में फ़तह कैसा हासिल हुई क्या कर को। दोमी बात अल्लाह की कुदरत के बारे में। एक अजीब परिंदा, बेनामी एक छोटा सा परिंदा है जो ऊंचे ऊंचे दरख्तों पर अपना घोंसला बनाता है। उसका घोंसला सुराही की तरह हर तरफ से बंद होता है, सिर्फ एक तरफ से जाने का रास्ता होता है। उसमें बारिश का एक ख़तरा पानी भी नहीं जा सकता। उस घोंसले में वो अपनी सारी ज़रूरतें पूरी करने का अलग अलग इंतज़ाम करता है। यहाँ तक कि रोशनी का इंतज़ाम इस तरह करता है कि हर दिन एक जुगनू पकड़ कर लाता है और उसको घोंसले में फंसा देता है और वो जुगनू रात भर रोशनी देता रहता है। गौर कीजिए कि वो कौन है जिसने एक छोटे से परिंदे को इंसान की तरह ऐसे हुनर और फ़ान अता किए। ये सब अल्लाह की कुदरत का नमूना है। 3वीं बात एक फ़र्ज़ के बारे में। मैयत के तरके से कर्ज़े की अदायगी। हज़रत जाबिर रदियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मेरे वालिद का इंतकाल हुआ तो उन पर क़र्ज़ था। मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज़ किया,
میرے والد خرس چھوڑ کر انتقال کر گئے ہیں اور ترکے میں کھجور کے باغ کے علاوہ کچھ نہیں چھوڑا، جس سے کئی سالوں پہلے کا قرض ادا نہیں ہو سکتا، لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم میرے ساتھ چلیے تاکہ قرض خواہ مجھ سے بدزبانی نہ کرنے لگے۔ اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور ہر کھجور کے ڈیر کے قریب چکر لگانے لگے، پھر دعا کی اور وہاں بیٹھ کر قرض خواہوں کو بلایا اور ہر شخص کو اس کا قرضہ ادا کر دیا، پھر اس کے بعد بھی اتنا ہی باقی رہ گیا جتنا وہ لے گئے تھے۔ نسائی 3637 زبیر رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سی۔ اس میں کیا خلاصہ کرتی ہیں تو میت کے ترکے سے تجہیز اور تکفین کا خرچہ، میت کے ترکے سے تو میت کے حصے میں سی تجہیز اور تکفین کا تو کفن دفن کا خرچہ نکلنے کے بعد اگر اس پر قرض ہے تو باقی مال سے قرض ادا کرنا فرض ہے۔ 4ویں بات ایک سنت کے بارے میں، عیدگاہ ایک راستے سے جانا دوسرے سے آنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عیدگاہ ایک راستے سے تشریف لے جاتے اور دوسرے راستے سے تشریف لاتے۔ ابو داود 1156 ابن عمر رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 5ویں بات ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں، شہادت کی موت مانگنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص سچی طلب کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے شہادت کی موت مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے شہیدوں کے درجے تک پہنچا دیتا ہے، چاہے وہ اپنے بستر ہی پر مرا ہو۔ مستدرک 2412 سہل بن حنیف رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 6ویں بات ایک گناہ کے بارے میں، تقدیر کا انکار کرنے والوں کے بارے میں وعید۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، میری امت میں خسف کا تو زمین کے دھنسنے اور مشق کا تو صورت بری ہو جانے کا عذاب ظاہر ہوگا، اور یہ ان لوگوں پر ہوگا جو تقدیر کو جھٹلاتے ہیں۔ ترمذی 2153 کے ریفرنس میں سے۔ 7ویں بات دنیا کے بارے میں، نافرمانوں کا عذر قبول نہیں کیا جائے گا۔ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ نافرمانوں سے کہے گا، اے کفر اختیار کرنے والو، آج معذرتیں پیش مت کرو، معذرتیں کا تو بہانے اج کیا بھی پیش کرو نہ کو، تمہیں تو انہی اعمال کا بدلہ دیا جا رہا ہے جو تم کیا کرتے تھے۔ سورہ تحریم میں 7واں آیات کی بات ہے۔ 8واں قصہ آخرت کے بارے میں، ناحق قتل کرنے والے کا انجام۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جنت کی خوشبو 100 سال کے فاصلے سے محسوس ہوتی ہے۔ جو بندہ بھی کسی ایسے آدمی کو قتل کرے گا جس نے اپنے خون کی حفاظت کا معاہدہ کیا تھا تو یقیناً وہ شخص جنت تو کیا جنت کی خوشبو بھی نہیں پا سکے گا۔ مسند احمد 20469 ابو بکرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 9ویں بات طب نبوی سے علاج، نیمونیا کا علاج۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نیمونیا کے لیے ورس اور روغن زیتون پلانے کو مفید بتلایا ہے۔ ترمذی 2078 زائد بن ارقام رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ زیتون کا تو آلیوز بولتے ہیں نہیں اسے، ورس کا تو تل کے مانند ایک قسم کی گھاس کا ہے۔ 10ویں بات قرآن کی نصیحت کے بارے میں، اللہ اور رسول کی بات مانو۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور اس آگ سے ڈرو جو نافرمانوں کے لیے تیار کی گئی ہے
और अल्लाह और रसूल की बात मानो ताकि तुम्हारे साथ रहमत का बर्ताव किया जाए। सूर्य आले इमरान में 130 पर 1, 130 पर 2 की आयत में है सब आती है। अल्हम्दुलिल्लाह आज का 5 मिनट का मदरसा 25 रमज़ानुल मुबारक के बारे में बात कर लिए। इंशाअल्लाह कल 20 पर 6 रमज़ानुल मुबारक के बारे में बात करेंगे। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।